चाचा से पूछा तो उन्होंने कहा कि ज़रूर पढ़ो, लेकिन वो फीस के पैसे नहीं दे सकते। मैंने आखिरी सेमेस्टर पूरा करने के लिए प्राइवेट नर्सिंग शुरू कर दी। यूं दिन व रात मेहनत करके मैं एक क्वालिफाइड नर्स के तौर पर उसी अस्पताल में मुलाजमत करने लगी। चाचा पता नहीं क्या काम करता था, उसके पास तरह तरह के लोग आते थे। उनमें से कभी कभी गैर मुल्की भी होते थे। मुझे बहुत अरसे तक मालूम नहीं हुआ कि वो उन लोगों से क्या काम लेता है या उनके लिए क्या काम करता है, लेकिन जब पता चला तो वो मेरे लिए क़यामत का रोज़ था। उस दिन मुझे देर तक काम करना पड़ा था, इसीलिए घर आते आते रात हो गई। जब मैं घर में दाखिल हुई तो चाचा के पास एक गोरा बैठा हुआ था। अंदर दाखिल होते ही उसकी नज़र मुझ पर और मेरी नज़र उस पर पड़ी। मैंने जल्दी से चादर में चेहरा छुपाया और अंदर कमरे में चली गई। खाना खाकर मैं अगले दिन की तैयारी कर रही थी कि चाचा आया। मेहमान के लिए मैंने चाय बनाई थी, ज़्यादा बन गई है, ये एक कप बची है, तुम पी लो, अभी गर्म है। चाचा ने झंप किया और खाली कप मेरे सामने रखा और बाहर निकल गया। मैंने चाय पी और जल्दी जल्दी काम समेटा। मुझ पर शिद्दत से नींद तारी हो रही थी। मैं बिस्तर पर लेटी और सो गई। अगले दिन जब मेरी आंख खुली तो मैं चाचा के घर में नहीं थी, किसी और के घर में, किसी और के कमरे में। मैं हड़बड़ा कर उठी, दरवाज़ा खोलने की कोशिश की तो वो बाहर से बंद था। मैंने खौफजदा होकर दरवाज़ा पीट डाला। शायद मैं ज़ोर ज़ोर से चिल्ला भी रही थी कि अचानक दरवाज़ा खुला। सामने वही गैर मुल्की खड़ा था और अपनी नीली और सुरमद आंखों से मुझे देख रहा था। चाचा कहाँ है? हटो, मुझे जाने दो, मैंने चिल्लाकर उससे पूछा और उसे सामने से हटाकर बाहर जाने की कोशिश की तो उसने मुझे एक ज़ोरदार थप्पड़ मारा। मैं तुम्हें तुम्हारे चाचा से खरीद कर लाया हूँ। उस खबीस ने इतनी बड़ी रकम ली है मुझसे कि मुझे कंगाल कर दिया है। उसने अंग्रेज़ी में बताया तो मुझे यकीन नहीं आया और ना ही उसकी बात में समझ आई। मैं रोने लगी तो वो फिर गोया हो, देखो तुम्हारे चाचा ने बड़ी रकम के औस तुम्हें बेचा है, मैं अदायगी करके तुम्हें यहाँ लाया हूँ। उसने ठहर ठहर कर इशारों की मदद से मुझे समझाया। तो मुझे याद आया कि वो आखिरी चाय का कप जिसने मुझे बेहोशी में मुब्तला किया था, चाचा ने ही ला कर दिया था। चाचा, चाचा ऐसा कैसे कर सकता है? मैंने मैं बुड़बुड़ाई तो शायद उस गोरे ने मेरी बात समझ ली। क्या वो तुम्हारा सका चाचा था? उसने पूछा तो मुझे भी ख्याल आया कि हाँ, वो कौन सा मेरा सका चाचा था। उसने इतने दिन मुझे अपने घर में रखा, खिलाया पिलाया, मेरा इलाज करवाया। उस पर जो भी अखराजात हुए होंगे उसने मासूद वसूल कर लिए। मेरे दिल को हल्की चोट लगी। मैं हिचकियों से रोने लगी। वो मुझे कुछ देर रोता देखता रहा। फिर मैं फिर मेरे आंसू पोंछने के लिए मेरे चेहरे को ल- हाथ लगाए तो मैं झटके से पीछे हटी। नहीं, मुझे छूना नहीं। मैं चिल्लाई तो उसने मुझे दूसरा थप्पड़ मारा और दरवाज़ा बंद करके चला गया। और फिर मेरी ज़िंदगी में जहन्नम का दरवाज़ा खुल गया, ऐसा जहन्नम जिससे फरार मुमकिन नहीं था। मुझे उसने भारी रकम देकर ख़रीदा था, इसीलिए उसका हक बनता था जो चाहे वो सलूक करे। फिर एक दिन उसने तैयारी का हुक्म दिया और कहा मुझे एक खूबसूरत वादी की सैर करवाने ले जा रहा है। हम रेल में बैठकर यहाँ आ गए। रेल के डब्बे में कुछ और भी मुसाफिर थे, कुछ मुकामी और कुछ गैर मुकामी। मैं इनमें अकेली थी। वो मुझे तमाम रास्ते घूरते रहे। 3-4 घंटे सफ़र करके हम यहाँ पहुँच गए। उसी वादी के एक पुराने बोसीदा से कॉटेज में क़याम था। मैं उसकी खिड़की से देखती थी, हर तरफ बर्फ़ ही बर्फ़। कभी भी फरार के रास्ते ढूंढ ही रही होती थी और कभी कोई ऐसी जगह जहाँ से मैं कूद जाऊं तो बच न सकूं, इतनी ऊंचाई से गिरूं तो नीचे गिर कर भी पाश पाश हो जाऊं। हर रोज़ यही सोच कर बाहर देखती थी, लेकिन बाहर दो पैरों वाले भेड़िए घूमते नजर आते थे। दौरान सफ़र जिनकी बुरी नज़रों ने मुझे खौफजदा कर दिया था, बाहर निकल कर अगर उनके हत्थे चढ़ गई फिर मैं कांप जाती थी। अजब शिश व पंज में थी। फिर वो रात आ गई जब मुझे निकलना ही पड़ा। उस दिन मैंने रात के लिए खाना तैयार किया। हम खाना खा रहे थे कि वो मोटा खबीस आ गया। खाना चल रहा है इब्राहिम, तुमने मेरी पेशकश पर गौर किया? उसने पूछा। हाँ, लेकिन दो खाले नहीं चलेंगी। पैसे ठीक हैं, लेकिन खालें चार होना चाहिए।
میرے ساتھی نے جواب دیا، میری ضرورت تو ہر روز کی ہے، 4 کھا لیں، تمہیں دوں گا تو میرے پاس کیا رہ جائے گا، اسی لیے پیسے بڑھا دوں گا جتنا تم کہو گے، لیکن کھالیں 2 ہی دوں گا، منظور ہے تو بولو۔ موٹے نے جواب دیا۔ میں بیوقوفوں کی طرح بیٹھی سن رہی تھی کہ کس چیز کی سودے بازی چل رہی ہے۔ آخر کچھ سوچتے ہوئے ابراہیم نے سر ہلا دیا۔ اوکے، تو پھر آ جانا، میرا کاٹیج تمہیں معلوم ہے، میری چیز مجھے دے دینا اور اپنا مال لے لینا۔ یہ کہہ کر وہ واپس چلا گیا۔ کھانا کھا کر فارغ ہوئے تو وہ جیکٹ اور دوسرے گرم کپڑے پہن کر تیار ہونے لگا۔ روز ہی اس کا معمول تھا کیونکہ اب اس کو شکار پر جانا تھا، لیکن اس دن اس نے مجھے بھی ساتھ چلنے کے لیے کہا۔ مجھے کہاں جانا ہے؟ میں نے حیران ہو کر پوچھا۔ شکار پر اور کہاں، لیکن مجھے تو گولی چلانا آتی ہی نہیں، میں کیسے شکار کر سکتی ہوں؟ میں سکھا دوں گا، چلو بحث مت کرو، تیار ہو جاؤ، اس نے حتمی لہجے میں کہا تو میں مجبور ہو گئی۔ میں نے الجھے ہوئے انداز میں گرم کپڑے، جوتے وغیرہ پہنے اور تیار ہو گئی۔ ہم دونوں چلتے ہوئے ایک کاٹیج تک پہنچے تو اندر سے وہی خبیث شخص نکل کر باہر آیا۔ مجھے دیکھ کر اس کی بانچھیں پھیل گئیں۔ ویلکم ویلکم، اس نے میرا بازو پکڑ کر مجھے اندر کھینچ لیا۔ میرے حلق سے ایک چیخ نکلی۔ میں نے اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کی، ابراہیم کو مڑ کر دیکھا، اسے آواز دیں، لیکن وہ اس سے پیسے اور کھالیں لے کر واپس جا رہا تھا۔ اب وہ نہیں آئے گا، وہ پیسے لے کر گیا ہے، صبح تمہیں میں خود تمہارے اس کاٹیج میں چھوڑ آؤں گا۔ اس وقت چیخنے چلانے کا کوئی فائدہ نہیں تھا کیونکہ یہاں کوئی نہیں آئے گا، یہاں آتش دان کے پاس بیٹھو آرام سے، تمہارے ہاتھ بہت ٹھنڈے ہو رہے ہیں، یہ پتلی سی جیکٹ تمہیں سردی سے محفوظ رکھنے کے لیے کافی نہیں ہے۔ اس نے مجھے دونوں شانوں سے پکڑ کر بٹھا دیا۔ میں سردی اور خوف سے تھر تھر کانپ رہی تھی۔ تھوڑی دیر میں وہ مشروب کی بوتل اور گلاس لے آیا، پھر وہ آہستہ آہستہ میرے قریب آنے لگا۔ میں نے سامنے رکھی ہوئی مشروب کی بوتل اٹھائی اور پوری قوت سے اس کے گنجے سر پر دے ماری۔ اس کے منہ سے ایک بھیانک چیخ نکلی تو ٹوٹی ہوئی بوتل کا جو دوسرا سرا میرے ہاتھ میں رہ گیا تھا وہ میں نے اس کے چہرے پر مارا۔ نشانہ آنکھیں تھیں، لیکن اس نے سر ہٹایا تو وہ اس کے گال پر پڑا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا کیونکہ وہ سر جھٹک جھٹک کر اپنے حواس بحال کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے باہر کی جانب دوڑ لگا دی، جاتے جاتے اس کی جیکٹ اور جوتے بھی اٹھا لیے۔ باہر سے کاٹیج کا دروازہ کنڈی لگا کر بند کیا۔ اس کے بڑے بڑے جوتوں میں اپنے جوتے سمیت پاؤں ڈالے، اس کی موٹی اور بھاری جیکٹ کندھوں پر ڈالی اور برف پر دوڑ لگا دی۔ تم جانتے ہو کہ نرم برف میں تیز دوڑنا ممکن نہیں ہوتا۔ چند قدم ہی چلی ہوں گی کہ اس کی دھاڑیں سنائی دی۔ وہ دروازہ کھولنے کی کوشش کر رہا تھا جو میں نے باہر سے بند کر آئی تھی۔ میں حتی الامکان تیز دوڑنے کی کوشش کر رہی تھی اور خاصی دور بھی نکل آئی تھی، لیکن پھر ہلکے ہلکے سے دھماکے کی آواز آئی اور مجھے لگا کہ میری ٹانگ میں کوئی جلتا ہوا انگارہ اتر گیا۔ میں سمجھ گئی کہ اس خبیث نے مجھے گولی ماری ہے۔ مڑ کر دیکھا تو وہ اپنے کاٹیج کی کھڑکی سے گن باہر نکالے شاید دوسرا فائر کرنے کے لیے تیار ہی تھا۔ میں نے عافیت اسی میں جانی کہ گر جاؤں۔ میں گری اور برف پر دور تک لڑکھڑاتی چلی گئی۔ پھر رک کر اٹھنے کی کوشش کی تو معلوم ہوا کہ پیر سے خون بہہ رہا ہے۔ برف پر دور تک ایک سرخ لکیر بن گئی۔ پھر بھی میں ہمت کر کے اٹھی اور آگے بڑھنے کی کوشش کی۔ مجھے پتہ نہیں تھا کہ میں کہاں جانا ہے، لیکن بس لاشعوری طور پر اس کاٹیج سے دور جانے کی فکر میں آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ پھر وہ آ گئے، اس نے یہ کہہ کر ان تینوں کی طرف دیکھا جو محبت سے اس کی داستان سن رہے تھے۔ بھیڑیے، انہوں نے مجھے گھیر لیا، میرے چاروں طرف کھڑے ہو کر گررا رہے تھے۔ ان میں سے ایک نے مجھ پر چھلانگ لگائی تو میرے حلق سے چیخ نکلی، ہاں، ہم تینوں کی آنکھ تمہاری اسی چیخ سے کھلی تھی، ٹمی نے اسے بتایا۔ میں نے پتہ نہیں کہاں سے ایک لکڑی اٹھائی جو میرے ہاتھ میں تھی، وہ میں نے اس کے بھیانک منہ پر ماری تو وہ زور سے چلایا۔ پھر انہوں نے میرے گرد اپنا گھیرا تنگ کر دیا۔ وہ ایک کے بعد ایک حملہ کر رہے تھے اور میں اپنی ادھوری جان کے ساتھ ان کا مقابلہ کرنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ وہ تعداد میں 5 تھے، نہایت بھیانک اور خون خوار۔ مجھے اپنا انجام نظر آنے لگا تھا۔
मैं दिल में सोच रही थी कि बाबा, मैं आप लोगों के साथ कैसे मर सकती थी, क्योंकि मेरे मुकद्दर में तो इन भूखे भेड़ियों की खुराक बनना लिखा था। अचानक मुझे शदीद कमज़ोरी का एहसास हुआ और गिरते गिरते मैंने एक धमाका सुना। मैंने शायद कलमा पढ़ने की कोशिश की थी, लेकिन बस हर तरफ अंधेरा छा गया। वो बोलते बोलते चुप हो गई। हाँ, और फिर तुम अंधेरे की इस सुरंग से निकल कर रोशनी में आ गई हमारे पास, और जैगम भाई तुम्हें इन भेड़ियों से छीन लाए थे, टमी ने उसे बताया। हाँ, मैं जानती हूँ। पता नहीं मुझे उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए या उनसे शिकवा करना चाहिए। मुझे क्यों बचाया? मेरे लिए इस दुनिया में कोई जगह नहीं है, कहीं कोई जाए पनाह नहीं है। वो भेड़िए तो शायद मुझ पर एहसान कर रहे थे। तुम लोगों ने ज़िंदगी का बोझ मुझ पर दोबारा ला दिया। मैं इसे किस तरह उठाऊंगी? ख्वाब नगर।